बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मन्नान अशरफ। प्रॉपर्टी डीलर्स एसोसिएशन झंग रोड ने एक मकामी होटल के अंदर पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया। प्रॉपर्टी डीलर्स जो होते हैं किसी भी रोड के ऊपर, वो सैकड़ों की तादाद के अंदर होते हैं, छोटे मोटे, कहीं ना कहीं गली मोहल्लों में कहीं। लेकिन उसमें जो लोगों को बुलाया गया, मैं हैरान हो गया था कि उन सब की रेपुटेशन एक से एक बढ़ के थी। और सब प्रॉपर्टी डीलर जो काम करते हैं, जो लोगों की इन्वेस्टमेंट के मुहाफिज होते हैं, जो प्रॉपर्टी डीलर्स ईमानदारी से काम करते हैं, उन लोगों को बुलाया गया। लेकिन उस प्रॉपर्टी डीलर्स एसोसिएशन की जो तकरीब थी, उसके जो मेहमान खसूसी, वो जनाब उसी प्रॉपर्टी डीलर एसोसिएशन के सदर शेख कामरान अहमद फारूकी थे। हमने फिर लोगों के कुछ इंटरव्यू करने थे क्योंकि तकरीब को कवर कर रहे थे हम। लेकिन जैसे ही हम मुख्तलिफ दोस्तों की तरफ गए हैं और उनके इंटरव्यूज किए, तो यकीन करें कि एक अजीब सा माहौल बन गया कि तमाम दोस्त जो इंटरव्यू दे रहे थे, मेंबरान थे, ओहदेदारान थे, या दीगर जो दोस्त आए हुए थे, उनकी यक जुबान एक डिमांड आई और उन्होंने कहा कि जी शेख कामरान अहमद फारूकी जो है, ये हमारे सदर, हमने इन्हें बिला मुकाबला सदर मुंतखब किया। ये बड़ी खुशाइन बात होती है कि किसी एसोसिएशन का कोई बिला मुकाबला सदर हो जाए। इसका मतलब कि तमाम दोस्त उस पर बहुत ज़्यादा एतबार करते हैं, एतमाद होता है, जिसकी वजह से उन्हें बिला मुकाबला सदर मुंतखब किया जाता है। अच्छा, फिर उन्होंने बताया हमारे बहुत से ऐसे पेचीदा मसाइल थे जो हल तलब थे लेकिन हल नहीं हो रहे थे, वो भी शेख कामरान अहमद फारूकी ने एक खुद दिलचस्पी लेते हुए उन मसाइल को हल किया। जिसके बाद ही उन्होंने कहा जी हम नामजद करते हैं अपने भाई, अपने दोस्त को, ये शेख कामरान अहमद फारूकी को, कि जी वो चेयरमैन के तौर पे सीसी 123 में चेयरमैन के कैंडिडेट हैं, वो उम्मीदवार हैं। हम तमाम दोस्त जो है उनकी कंपेन करेंगे। अच्छा, सियासत में तो बहुत से लोग आते हैं, आपने बहुत से लोग देखे होंगे, जब भी बल्दियाती इलेक्शन आएगा आपको सैकड़ों के हिसाब से नाम नजर आएंगे। लेकिन बहुत से लोग ऐसे होते हैं, आपने देखा होगा कि सियासतदान तो सही तरीके से हाथ भी नहीं मिलाते हैं, सलाम का जवाब नहीं देते हैं। अखवा चेयरमैन तो बड़ी दूर की बात है, काउंसलर किसी को ज़्यादा लिफ्ट नहीं करवाते हैं। आप अपने मसाइल लेके जाते हैं, लेकिन उन मसाइल का हल उनके पास होने के बावजूद वो ना आपको टाइम दे रहे होते हैं, ना आपके साथ चल रहे होते हैं, सिर्फ जीत की हद तक होता है। बहुत से लोगों से जब हमारी बात हुई, इलाके के लोग थे, उसमें प्रॉपर्टी का बिजनेस करने वाले, उनके अपने इन्वेस्टर जो थे, जो उनके साथ बिजनेस करते थे शेख कामरान के साथ, तो मैं बड़ा हैरान हुआ कि तमाम लोगों ने भरपूर एतमाद का इजहार करते हुए कुछ बातें बताई। उनमें फर्स्ट ये था कि उन्होंने कहा कि जी हमने जब अपना मसला कोई बताते थे, तो ये अपना समझ के करते थे, ये हमें टाइम भी देते थे, हमारे साथ जाते भी थे, ख्वाह वो थाने का मसला है, ख्वाह वो मीठे पानी का मसला है, ख्वाह वो सीवरेज का मसला है, ख्वाह वो किसी भी पार्क के मसला है या बिजली के मसाइल हैं। आपको इंतज़ामिया के साथ काम पड़ता है, लोकल गवर्नमेंट के साथ काम पड़ता है। ये तमाम मसाइल का हल जो था, वो शेख कामरान जो थे खुद जाके करवाते होते थे। अच्छा, फिर एक बंदा जो है बिला लालच, बगैर इन्वेस्टमेंट, बगैर पैसों के इतना काम करवाना, ये बहुत बड़ी बात होती है। इससे बड़ी खुशी हुई है कि बहुत कम लोग होते हैं जो अपने आप को सोशल वर्कर कहलाना पसंद करते हैं, ना कि सियासतदान। क्योंकि सियासतदान तो वो तमाम लोग हो जाते हैं ना जो सियासत पे कदम रखते हैं। लेकिन इससे भी ज़्यादा बड़ी और खुशी की बात ये थी कि अहले मोहल्ला, दोस्तों ने, लोगों ने, मिलने वालों ने, एसोसिएशंस के मेंबरान ने, ओहदेदारान ने, तमाम लोगों ने, वहाँ के जो मोअज़्ज़ीन हैं जिसमें बुज़ुर्ग बहुत बड़ी तादाद में थे, बहुत से लोगों ने हमें ये डिमांड की कि जी हमें शेख कामरान जैसा ऐसा ही चेयरमैन चाहिए। हम इनकी कंपेन भी कर रहे हैं, इन्हें जितवाएंगे भी, और ताकि हमें लगे कि हमारे अपने में से, हमारे अंदर से कोई हमारा जो नुमाइंदा जो है, हमारा अपना तर्जुमान जो है, वो मैदान के अंदर आया। अब शेख कामरान जैसे ये लोग वो होते हैं जो आपके पास एक बहुत बड़ा असासा होते हैं, आप इसे संभालते हैं, आप अपने अंदर के कोई मसला है, कोई ऐसी बात होती है जो आप किसी के साथ शेयर नहीं कर सकते, कि इवन के किसी दोस्त से भी शेयर नहीं कर सकते, घर वालों से नहीं शेयर कर सकते। आपके मसाइल दिन ब दिन बढ़ रहे होते हैं, आपके पास कोई साथ नहीं दे रहा होता। ऐसे मौके के ऊपर अगर कोई बंदा आपका टाइम दे रहा है, आपको, आपका एहसास कर रहा है, आपकी इमदाद कर रहा है, आपके साथ चल रहा है, आपके मसाइल का हल कर रहा है, तो वो बहुत कीमती होता है, वही असल असासा होता है। तो यकीन करें, मैंने लोगों से देखा कि लोग उनके साथ बहुत मोहब्बत का इजहार कर रहे थे। दोस्त स्पेशल मुझे रोक रोक के ये बात बता रहे थे
کہ یار منان آپ نا انہیں کہیں کہ جی یہ بالکل میدان میں رہیں، ہم ان کی کمپین کریں گے، ہم ان کے لیے محنت کریں گے، دن رات ان کے ساتھ چلیں گے، انہیں ووٹیں لے کے دیں گے اور انہیں شیخ کامران کو چیئرمین منتخب کروائیں گے ہر صورت انشاءاللہ تعالی۔ یہ لوگوں کے اپنے الفاظ تھے، اپنی ڈیمانڈ تھی، انٹرویو بھی کیے، ہم نے ان سے پوچھا ہے کہ جی یہ لوگوں کا اعتماد کیوں ہے؟ انہوں نے کہا تھا کہ میں نے صرف خدا ترسی کے اوپر لوگوں کی امداد کی، لوگوں کے کام کیے، لوگوں کا ساتھ دیا، مجھے خوف خدا ہے، میں ہمیشہ اللہ اور اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈرتا ہوں، محبت کرتا ہوں، ان کے ساتھ عشق کرتا ہوں، لہٰذا اسی عشق کی بیس کے اوپر کام کرنا، اور واقعی جو انسان دل سے نرم ہو، اندر سے نرم ہو، لوگوں کا احساس کرتا ہو، وہی اصل لیڈر ہوتا ہے، اور ایسے لیڈر کو کھونا نہیں چاہیے۔ ایسے بندہ یہی جو میں بار بار آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ اثاثہ ہے، اسے کھونا نہیں چاہیے۔ ایسے شخص کو، ایسے جو بندہ اس طرح کی عادات کا مالک ہو۔ اور ایک اور آپ کو خوبی بتاؤں کہ شیخ کامران احمد فاروقی کے بارے میں یہ بھی پتا چلا کہ وہ نعت خوانی کے اندر پورے پاکستان کے اندر پہلے نمبر پہ آئے ہیں، گولڈ میڈل بھی حاصل کیا ہوا ہے۔ اور ایسا میں کہتا ہوں کہ یار دیکھیں، میں بھی اپنے حلقے کے اندر، اپنے علاقے کے اندر، وہ CC 123 میرا نہیں ہے حلقہ، وہاں میری رہائش نہیں ہے، لیکن میں اپنے حلقے میں بھی یہی خواہش کروں گا کہ میرے پاس بھی، ہمارے علاقے کا بھی چیئرمین شیخ کامران احمد فاروقی جیسا ہونا چاہیے، تاکہ ہم اس کے پاس جائیں تو ہمیں اپنا لگے۔ دیکھیں جب کوئی چیئرمین آپ کو اپنا لگتا ہے نا، اس کے ساتھ آپ کو پیار ہوتا ہے، محبت ہوتی ہے، آپ اس کی عزت کرتے ہیں، وہ آپ کی عزت کرتے ہیں، آپ سلام کرتے ہیں، آپ کو وہی جو چیئرمین ہے، سیاستدان ہے، آپ کو 2 دفعہ سلام کرتا ہے، آپ کی عزت کر رہا ہوتا ہے۔ ابھی تو وہ چیئرمین ہے نہیں ہے، تو وہ لوگوں کے کتنے ہی مسائل حل کرتے ہیں۔ مجھے بہت سے لوگوں نے کہا کہ ہمارے مسائل حل ہوئے ہیں، کسی کا تھانے میں مسئلہ تھا وہ حل ہوا ہے، کسی کا لین دین کا مسئلہ تھا وہ حل ہوا، کسی کا پراپرٹی کا مسئلہ تھا وہ حل ہوا، ایون کہ پراپرٹی ڈیلرز کے اپنے جو مسئلے مسائل ہیں، اپنے لڑائی جھگڑے ہیں، وہ بھی شیخ کامران احمد فاروقی نے خود حل کروائے ہیں۔ اور یہ چیئرمین کے طور پہ نہیں، یہ MP یا MNA بن کے نہیں کیے، یہ ان کے بھائی بن کے، ان کے دوست بن کے انہوں نے کیا۔ لہٰذا اب جب وہ چیئرمین منتخب ہوں گے تو یقین کریں، میں سمجھتا ہوں کہ وہ اس سے 1000 گنا زیادہ کام کر سکیں گے۔ اور اہل علاقہ، وہ تمام دوست جو CC 123 کے رہائشی ہیں، خواتین، ہمارے بزرگ، ہمارے بھائی، دوست، وہ تمام لوگوں کے لیے بہت بڑی خوش قسمتی ہے کہ ایسا شخص جو ہے وہ لازمی چیئرمین ہونا چاہیے۔ لوگ اسے ووٹ دے کے مضبوط کریں، تاکہ ایسے بندے کو سیاست میں ان جیسے لوگوں کو ہونا چاہیے، نہ کہ وہ پروفیشنل سیاست جو کسی کو سلام کا جواب بھی نہیں دیتے، اگر کسی سے ہاتھ بھی ملاتے ہیں تو 2 انگلیاں ملانے کے بعد اس کے بعد پر کروا دیتے ہیں۔ ان لوگوں سے کم از کم ہمیں چھٹکارا ضرور مل سکتا ہے، لیکن ہمیں شیخ کامران جیسے لوگوں کی حفاظت کرنی چاہیے، اس ساسے کو سنبھالنا چاہیے اور اپنا سمجھنا چاہیے۔ پھر کہیں جا کے جب آپ لوگ ان جیسے بندوں کے پیچھے چلیں گے تو یقین کریں، مجھے امید ہے کہ شیخ کامران احمد فاروقی جیسے لوگ جو ہے نا، وہ نہ عوام کو مایوس کر سکتے ہیں، نہ دوستوں کو مایوس کر سکتے ہیں۔ جس کے دل میں خدا ترسی ہے، جسے اللہ کا خوف ہے، جس کے اندر نرمی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جسے پسند کر رہا ہوتا ہے اس کے دل کو نرم بھی رکھتا ہوتا ہے، کرخت نہیں رکھتا، سخت نہیں رکھتا، فرعون نہیں بنا دیتا اسے۔ لہٰذا ایسے لوگ جو ہوتے ہیں بہت قیمتی ہوتے ہیں۔ اور مجھے بہت زیادہ خوشی ہوئی کہ شیخ کامران احمد فاروقی کی جو میں نے تعریفیں ان کے دوستوں سے سنی، یقین کریں میں نے اہل محلہ سے بھی جب وہی باتیں سنی ہیں تو میرا دل کیا تھا، میں نے کہا تھا کہ آج لازمی دوستوں کو بھی بتاؤں کہ یہ بندہ جو ہے ایک اثاثہ ہے، اس اثاثے کو سنبھال کے رکھنا چاہیے۔ ایسے لوگ اگر ہم نہ آج سنبھال سکے تو مانداری کی بات ہے ساری زندگی ہمارا پچھتاوا جو ہے نا وہ ہمارے پیچھا کرتا رہے گا۔ منان شرح کو اجازت دیجیے، نیکسٹ پروگرام میں دوبارہ ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔